हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। लेट्स टॉक अबाउट पोस्ट ग्रेजुएशन एंग्जाइटी। पोस्ट ग्रेजुएशन एंग्जाइटी इज़ एक्चुअली सो फ्रिकिंग रियल और बहुत सारे लोग आई थिंक इस बारे में बात नहीं करते हैं। आई डोंट रियली अंडरस्टैंड वाई, बट आई एम लिटरली गोना से कि इतनी ज़्यादा एंग्जाइटी मुझे शायद अपनी लाइफ में किसी चीज़ को लेके नहीं हुई जितनी मुझे अपने करियर और जितनी ग्रेजुएशन को लेके हो रही है। ठीक है, इवन दो आई एम नॉट इवन ग्रेजुएटेड येट, बट जो एंग्जाइटी है, जो टेंशन है, I don't know, it's just so annoying because I'm constantly researching on things, I'm constantly thinking कि मुझे क्या करना है इसके बाद। जो 5 साल मेरी लाइफ के रहे हैं यू नो इन यूनिवर्सिटी, आई वाज लाइक क्या है ये, ख़त्म हो, जान छूटे मुझे इससे। बट नाउ जब मेरी यूनिवर्सिटी ख़त्म होने वाली है, आई एम नॉट इवन ग्रेजुएटेड येट, अभी मेरे फाइनल एग्ज़ाम्स हैं नेक्स्ट वीक, लेकिन जैसे मेरी यूनिवर्सिटी ख़त्म होने वाली है, आई कैन सेंस हाउ आई एम सो एंक्शियस ऑल द टाइम, हाउ आई एम सो वरिड कि क्या होगा इसके आगे, हमें हाउस जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी। मुझे इतनी ज़्यादा टेंशन हो रही है कि ओके अगर हाउस जॉब भी नहीं तो मुझे क्या करना है आगे, व्हाट माय प्लान इज़। क्योंकि पाकिस्तान में फ़िज़ियोथेरेपी का इतना ज़्यादा कॉन्सेप्ट अभी तक नहीं है और इतना ज़्यादा स्कोप नहीं है। इवन द कॉन्सेप्ट इज़ देयर, तो स्कोप होना चाहिए पाकिस्तान में फ़िज़ियोथेरेपी का या किसी भी चीज़ का। आई थिंक पाकिस्तान में तो खैर किसी चीज़ का स्कोप नहीं है, बट जो होना चाहिए, जो मुझे करना है, दीज आर ऑल द स्टफ that I am worried about, and I'm gonna talk about these all things in this video, and I hope कि जिसको ये anxiety होती है या जिसको anxiety हो रही है, they will relate and we can talk and we can connect on this. Okay, so currently I'm getting ready for my rotations. मैं कोई 2 हफ्ते बीमार रही हूँ and then उसके बाद अब मैं rotation पे जा रही हूँ. It is my second day. तो as I was talking about the research that I'm doing, अच्छा मुझे नहीं पता कि अब मुझे डायरेक्ट अभी जॉब करनी है या मुझे मास्टर्स परस्यू करना है या मुझे फ़िज़ियोथेरेपी में भी इसके आगे इतनी सारी स्पेशलाइजेशंस होती हैं, इतनी सारी फील्ड्स हैं, तो व्हाट फील्ड आई वांट टू सेलेक्ट मुझे अभी कुछ भी नहीं पता। बिकॉज़ यू नो एक करियर काउंसलिंग जो होती है चीज़, वो हमें नहीं मिली गई है, एंड आई थिंक दैट इज़ रियली रियली इंपॉर्टेंट। जब तक ये ड्राइवर है तब तक आई टॉक, तो आई थिंक इट्स रियली इंपॉर्टेंट। तो आई बिन सर्चिंग अ लॉट कि मुझे क्या करना है, मुझे मास्टर्स के लिए जाना है, इफ़ मुझे मास्टर्स करना है तो मुझे किस चीज़ में करना है मास्टर्स, और मुझे कहाँ से करना है, बिकॉज आई डोंट वांट कि मैं पाकिस्तान से मास्टर्स करूँ। अगर मुझे करना है तो मैं कोई ऑनलाइन डिग्री ले सकती हूँ, ले सकती हूँ। देयर आर सो मेनी थिंग्स दैट हैज़ बिन गोइंग ऑन इन माई माइंड। उसके बाद यू नो अगर आपको मास्टर्स करना है तो मतलब आपको और पैसे खर्च करने पड़ेंगे, एंड दिस इज़ जस्ट टू मच। आई कैन नॉट इवन रिकवर जो मेरे पैसे अभी लगे हैं इस डिग्री में, यू नो। तो आई थिंक देर आर सो मैनी एस्पेक्ट्स ऑफ दिस। अगर आप सोचना चाहें तो जब भी हम किसी भी डिग्री या किसी भी चीज़ से ग्रेजुएट होते हैं, देर आर सो मैनी थिंग्स। ठीक है, अब हमारा तो ये सीन होता है इन मेडिकल फील्ड, यू हैव टू डू हाउस जॉब करनी पड़ती है। तो 5 साल के बाद एक और साल लगा के हाउस जॉब करते हो, उसके बाद फिर आप जॉब लेते हो। ठीक है, आई थिंक ये है। और दूसरी जो फील्ड्स होती हैं, अगर आप किसी और फील्ड में हैं तो आपके 4 साल गुजर जाएंगे, उसके बाद यू हैव टू डू लाइक जॉब सर्च। तो उस फेज़ में भी जो आपकी एंग्जाइटी होती है, आई कैन टोटली अंडरस्टैंड गाइज। एंड इफ़ आपको भी ऐसी एंग्जाइटी है देन कमेंट डाउन बिलो कि आप क्या कर रहे हो उस एंग्जाइटी के लिए, बिकॉज आई एम एक्चुअली रियली रियली कन्फ्यूज, बिकॉज देयर इज़ अ कॉन्स्टेंट प्रेशर ऊपर से येस, लेट मी टॉक अबाउट दिस। ऊपर से इफ़ यू आर अ गर्ल, देयर इज़ अ कॉन्स्टेंट मैरिज प्रेशर। आई थिंक लड़कों के लिए भी ये प्रेशर है, बट आई थिंक उनके लिए ईजी है बिकॉज एवरी वन अंडरस्टैंड कि वो लोग अभी स्टेबल नहीं है, लड़के अभी स्टेबल नहीं है, तो उनको अभी इतना ज़्यादा हम फोर्स नहीं कर सकते जब तक वो स्टेबल नहीं होते। ठीक है, लोगों का ये माइंडसेट है, लेकिन लड़कियों के लिए देर आर सो मैनी प्रेशर गोइंग ऑन, क्योंकि मुझे अभी इंडिपेंडेंट भी होना है, मेरी शादी भी करानी है मेरे माँ बाप ने, यू नो। तो देर जस्ट ओके, दिस इज़ जस्ट अ कॉन्स्टेंट प्रेशर, दिस इज़ जस्ट एडेड प्रेशर। एक तो आपको अपनी करियर की इतनी टेंशन होती है, ऊपर से आपको इस शादी की प्रेशर जो ऐड कर देते हैं। आई थिंक दैट इज़ सो फ्रिकिंग अनोइंग, बट आई थिंक माँ बाप की भी इसमें गलती नहीं है, बिकॉज उनके भी
دماغ میں سوسائٹی نے یہ چیزیں ڈالی ہوئی ہوتی ہیں. So I think that is actually fine, but yeah, this is just added anxiety on top of your career anxiety. I think that is not very good. ایسا لگتا ہے کہ بھائی آپ جو بھی ماں باپ ہیں, you need to think about it کہ جب آپ کا بچہ گریجویٹ ہو رہا ہے, that is not the only thing they want. میں نے کسی اور نے اپنے 5 سال 4 سال کیوں لگائے ہیں؟ We don't want کہ ہم نے 5 یا 4 سال ضائع کرتے ہیں, رائٹ؟ نو ون وانٹس دیٹ. آئی تھنک بہت ہی کم لوگ ہوں گے جو ان کو یہ کرنا ہوتا ہے, جو یہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے 5 یا 4 سال ضائع کر دیتے ہیں. بیکاز اگر مجھے 5 یا 4 سال ضائع ہی کرنے ہیں تو میں اپنے وہ ضائع کیوں کروں 5 یا 4 سال؟ بھائی میں ایسے ہی ڈائریکٹ شادی کر لوں نا. نو, آئی وانٹ ٹو بی انڈیپینڈنٹ. آئی وانٹ کہ میں اپنا کریئر بناؤں, اینڈ آئی ڈونٹ نو ویئر ٹو بگن. ٹھیک ہے, دس از دا مین پوائنٹ. سو آئی واز ایکچولی تھنکنگ کہ میں, میرے جو سینئرز دوست ہیں میرے, آئی واز تھنکنگ کہ میں ان سے بھی, اور جو میری جو دوست میرے گریجویٹ ہو گئے ہیں, آئی ریئلی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دس اینگزائٹی, دس گریجویشن اینگزائٹی جو ان کے پاس بھی ہوئی, اینڈ واٹ دے ڈیڈ, تاکہ آپ کو بھی ہیلپ ہو اور مجھے بھی ہیلپ ہو. آئی ریئلی نیڈ یو گائز ٹو پرے فار می اینڈ فار یور سیلف کہ ہمیں ایک اچھی سی جاب ملے, ایک اچھا سا جو ہمیں کریئر کرنا ہے, آگے پرسیو کرنا ہے, جو بھی کرنا ہے, ہمیں ماسٹرس کرنا ہے, ہمیں جو بھی کرنا ہے وہ ہم کریں. ٹھیک ہے, آئی ایم لائک, مجھے کانسٹنٹلی ایک وہ نہیں ہوتا, کیا کہتے ہیں, کہ اوکے آئی ایم ناٹ گڈ انف, ابھی تو مجھے کچھ بھی نہیں آتا, ابھی تو مجھے یہ بھی نہیں آتا, ابھی تو مجھے وہ بھی نہیں آتا. مجھے بس یہ کانسٹنٹلی فیل ہو رہا ہے. آئی تھنک دیٹ از سو بیڈ, بیکاز کیونکہ پھر مجھے بہت ساری چیزیں کر رہی ہوں. آئی آلسو گائز, آئی فاؤنڈ دس ویب سائٹ جس میں آپ آن لائن باہر کے کورس لے سکتے ہو اور اس سے آپ کو سرٹیفکیٹ ملتا ہے. آئی تھنک دیٹ از سو گڈ فار یور سی ویز اینڈ لنکڈ ان پروفائلز. اینڈ یس لیٹس ٹاک اباؤٹ لنکڈ ان فار منٹ, کیونکہ رائٹ ناؤ آئی تھنک یہ آپ کو یونیورسٹی والے جو ٹیچرز ہوتے ہیں ان میں سے کسی کو آپ کو یہ بتانا چاہیے کہ ہاؤ اتنا زیادہ بینیفٹ ہے لنکڈ ان کا, نیٹ ورکنگ کا, اینڈ ہاؤ امپورٹنٹ دیٹ از. بیکاز میں نے اب جا کے یہ چیز دیکھی ہے کہ بہت زیادہ جو امپورٹنس ہے نا لنکڈ ان کی, بہت زیادہ امپورٹنس ہے, بیکاز دیر آر سو مینی پیپل آؤٹ فرام دا ورلڈ کنیکٹیڈ آپ کی اپنی فیلڈ کے. I think that is so important to connect from them, to link them from your profile. تو جو آگے آپ جب جاتے ہیں, آگے ہوتے ہیں نا آپ, تو آپ کو ایک ایک لنک بنا ہوا ہوتا ہے, ایک نیٹ ورک بنا ہوا ہوتا ہے جس سے آپ کنیکٹیڈ ہوتے ہیں, تو آپ کے لیے جابس لینا, ایڈمیشنز لینا بہت ایزی ہو جاتا ہے. I think if you guys are not on LinkedIn, please make a profile on LinkedIn, search, اس کو optimize کرے, اس سے connect کرے لوگوں سے, because that is really important. And ٹھیک ہے, LinkedIn is really important. I think میں نے جتنی بھی سرچنگ کی ہے نا اپنی چیزوں پہ, اپنے اس پہ کہ بھائی مجھے اچھا کہاں جانا ہے یا کیا کرنا ہے یا مجھے کیسے کروں گی میں یہ سب کچھ, تو I just figured کہ LinkedIn is a very good option and I think everyone should use it. And I was talking about this website for courses. آپ کی سی وی میں کورسز ہوتے ہیں تو آپ کو بینیفٹ ہوتا ہے اگر اس کی سرٹیفکیٹ بھی ہیں آپ کے پاس, تو I think that is also important. آپ اگر وہ کورسز کر رہے ہیں, I found this website. I'm going to link that website in my description. آپ وہ ویب سائٹ دیکھ سکتے ہیں, آپ لوگ وہاں پہ جائیں, اپنے فیلڈ سے ریلیٹڈ بہت سارے کورسز ہیں وہاں پہ. Do some courses. It's I think for $20 or something. ٹھیک ہے, اتنا ہوتا ہے ان کا پر منتھ کا, and I think that is a really good steal کیونکہ اس میں باہر کے کورسز ہیں, it's not یہاں کے کورسز. So I think that is really good. So yeah, if any one of you are like graduating اور آپ کو بہت ٹینشن بھی ہے میری طرح, please ایک تو don't worry, everything will happen. دوسرا یہ کہ اگر آپ اس کو فگر آؤٹ کر رہے ہیں اور چیزیں فگر آؤٹ کر رہے ہیں, سو ڈو لیٹ می نو کہ آپ یہ کیسے کر رہے ہیں, بیکاز آئی ایکچولی ڈونٹ نو واٹ ٹو ڈو. اور اف آپ میری فیلڈ کے ہیں لائک فزیوتھراپی اینڈ آل, سو ڈو لیٹ می نو کہ واٹ از یور پلان آگے کا, کیونکہ آئی نیڈ really good suggestions and I am just so worried about my future.
کیونکہ آئی ایم ناٹ دیٹ ٹاپر والے جو بچے ہوتے ہیں, آئی ایم ناٹ دیٹ, اینڈ آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ صرف ٹاپر والے بچوں کا کریئر سوٹ وہ ایک لائن پہ رہتا ہے. اٹس ناٹ لائک دیٹ, بیکاز میں نے بہت سارے ایسے بچے دیکھے ہیں جو کہ ٹاپر ہوتے ہیں اور کیا کہتے ہیں ان کا کریئر لائن پہ نہیں ہو رہا ہوتا. تو آئی تھنک اٹس آل اباؤٹ نصیب ایز ویل. بٹ یا آئی تھنک آپ لوگ مجھے بتا سکتے ہیں, یو کین گیو می سجیشنز, یو کین ٹیل می کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں. اینڈ آئی وڈ بی گریٹفل فار دیٹ ایز ویل. یو نو, آئی ایم ایکچولی ریڈی. This is just my daily routine makeup that I did, and I am now ready. I'll just change and go, and I hope it helped you guys. Like, this video helped, acknowledge that feeling, and it is real, it is not bad. You're not going crazy. Okay, this is actually very very normal, and I think it's really important to talk about it. جو آپ کے سینئرز ہیں, جو آپ کے گریجویٹڈ لوگ ہیں جن سے آپ کی بات چیت ہے, یا پھر جو آپ کے پیرنٹس ہیں یا آپ کے بہن بھائی ہیں بڑے, جسٹ ٹاک ٹو دیم اینڈ ٹیل دیم کہ یو آر جسٹ فیلنگ دس وے. اینڈ آئی تھنک صرف بات کرنے سے اینڈ دین وہ لوگ بھی اپنے سجیشنز دیتے ہیں, آئی تھنک دیٹ وڈ ہیلپ اے لاٹ. اینڈ آئی ڈو دا سیم, اینڈ آئی میک اے ویڈیو فار دیٹ ایز ویل, کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ سب کو ہیلپ ہو, صرف مجھے نہیں. اوکے, thank you guys for watching, and I'll see you guys in my next video. Bye.